जौ की सख्त रोटी खाते थे जो कोई खा ही नहीं सकता। साहबा फरमाते हैं अमीरुल मोमिनीन आप खाते कैसे, हम तो खा नहीं सकते। और कहा मैं घी नहीं खाऊंगा जब तक कि मैं कहत ख़त्म ना कराऊँ। और ख़ुद जा जा के खेमों में लोगों की खबर लेते थे कि भाई तुम्हारा खाना पूरा हो गया कि नहीं हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। एक मंज़र जो हम बहुत ज़्यादा कसरत से देखते हैं वो है पाकिस्तान में डिस्पैरिटी, डिफरेंट कल्चर, डिफरेंट तबक़ात, अमीर, उससे ऊपर मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, उससे नीचे अपर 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 क्लास। हमारे यहाँ कोई 50 किस्म की क्लासेस हैं और हर क्लास दूसरी क्लास पर अपनी बर्तरी जताती है। और ये जो और इसमें फिर ऊपर की क्लास जो है वो एलीट क्लास और वीआईपी क्लास है। और वीआईपी कल्चर वो पाकिस्तान को बर्बाद किए जा रहा है। और दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में अगर आप चले जाएँ तो आपको सारे आदमी एक ही तरह नज़र आएंगे। आप तुर्की में चले जाएँ, मलेशिया में चले जाएँ, यूरोप में चले जाएँ, आपको एक ही तरह नज़र आएंगे। आप अगर यूके में भी बहुत दफ़ा देखने को मिल जाता है, और स्कैंडिनेवियन ममालिक में कि उनका वज़ीर आज़म ट्रेन में जा रहा होता है, बाइसिकल पे जा रहा होता है, आम सी गाड़ी में जा रहा होता है, आम से घर में रहता है। हमारे यहाँ जो ये कल्चर आया, ये कल्चर क्या सिर्फ़ हमारी इंतज़ामिया में या ब्यूरोक्रेसी में नहीं है, ये हमारे अंदर, हमारे डीएनए के अंदर है। और इसकी वजह तकब्बुर है कि हम में से हर आदमी अपनी इम्तियाज़ी शान रखना चाहता है। हम दूसरों पर अपनी बरतरी जताना चाहते हैं। हम अपनी घड़ी के ज़रिए, अपनी गाड़ी के ज़रिए, अपने घर के ज़रिए, अपने स्टेटस के ज़रिए दूसरों को छोटा और ज़लील करना चाहते हैं। ये एक सिफ़त किसी कौम को बर्बाद करने के लिए काफ़ी है, जिसको कहते हैं तकब्बुर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में और अल्लाह ने कुरान में इससे बार बार मना फरमाया। लुक़मान अलैहिस्सलाम की जो वसीयतें थीं आप पढ़ लीजिए सूरह लुक़मान में। उन्होंने अपने बेटे को कहा था, मेरे प्यारे बेटे, वला तमशी फिल अर्ज़ि मरहा, मेरे बेटे ज़मीन पे अकड़ अकड़ के ना चलना। इन्नका लन तख़रिक़ल अर्ज़ वलन तबलुग़ल जिबाल तूला, तू ज़मीन को फाड़ नहीं सकता, ना आसमान की बुलंदी तक पहुँच सकता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया सूरह माइदा में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह के दीन से फिरोगे। और इसको फिरना कह रहे हैं अल्लाह ताला, इस आदत को, तकब्बुर, दूसरों पर रौब जमाना, दूसरों के ऊपर अपने आप को बड़ा समझना। अल्लाह फरमा रहे हैं अगर तुम अल्लाह के दीन से फिरोगे तो अल्लाह ऐसी कौम को लाएगा, युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु, अल्लाह उनसे प्यार करेगा, वो अल्लाह से प्यार करेंगे। क्या प्यारी बात है, अल्लाह उनसे प्यार करेगा, वो उनसे प्यार करेंगे। अल्लाह ये क्या प्यारे लोग हैं जिनसे आप प्यार करेंगे और वो आपसे प्यार करेंगे। अल्लाह ने फरमाया, अब हम शायद कहें यहाँ बात आनी चाहिए सिफ़त के, नमाज़ पढ़ने वाले, ज़िक्र करने वाले, वो अपनी जगह प्यारा है, लेकिन अल्लाह उनकी ख़ास सिफ़त अपने प्यारों की बयान फरमा रहे हैं। अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफ़िरीन, मोमिनों के आगे नरम खू, मोमिनों के आगे गर्दन झुकाने वाले, और अल्लाह के दुश्मनों के आगे सख्त, फिर उनके आगे सख्ती करने वाले और उनका हिम्मत से दिफा करने वाले। जो अल्लामा इकबाल ने फरमाया था, हो हल्का यारा तो बरे शम की तरह नरम, रज़्म हक़ व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। और अल्लाह ने सहाबा की सिफ़त ये बयान फरमाया, अशिद्दा व अलल कुफ़ारी रुहमाउ बैनहुम। तो ये तवाज़ु है कि मोमिनीन के आगे अपने गर्दन को झुका देना, अपने आप को आम आदमी रखना। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चलते थे ना, तो आज कोई पीर साहब, कोई बड़े मौलाना साहब, कोई ब्यूरोक्रेट, कोई बड़ा जनरल साहब चले तो वो आगे होते हैं, लोग उनके पीछे होते हैं। आगे जो होते हैं वो प्रोटोकॉल वाले भाग रहे होते हैं, डर रहे होते हैं कि सर की कोई गुस्ताखी ना हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि भाई मेरे पीछे ना चला करो, ना सारे मेरे ऐसे आगे चलो, मैं अपनी इम्तियाज़ी शान नहीं लगना चाहता, ऐसे चलो जैसे आम चल रहे। इसीलिए जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे होते थे और कोई अजनबी आदमी दाखिल होता, वो पहचान नहीं सकता था कि रसूलुल्लाह कौन है। मिन तवाज़ुही, आपकी तवाज़ो की वजह से आप कभी टेक लगा के बैठे होते, कभी बेतकल्लुफ़ी से किसी सहाबी की रान पे सर रख के लेटे होते, कभी आपकी पिंडली मुबारक का थोड़ा सा कपड़ा हटा होता। इम्तियाज़ी शान आप नहीं बनाया करते थे। जब खंदक का मौका था तो साहबा ने कहा कि या रसूलल्लाह, सबकी बारी लगी खंदक खोदने की, आपने फरमाया मेरी बारियाँ। या रसूलल्लाह आपको क्या ज़रूरत है, आपने फरमाया मुझे भी तो सवाब की ज़रूरत है। सबके साथ बराबर, बड़ा छोटा है बराबर। जब मस्जिद नबवी की तामीर हो रही थी तो सहाबा उठा के ले जा रहे थे पत्थर, तो अल्लाह के नबी भी उठा के ले जा रहे। कहा या रसूलल्लाह आपको क्या ज़रूरत है, कहा भी मैं भी करूँगा, मुझे भी सवाब की ज़रूरत है। ये बराबरी का,
برابری کا ذریعہ۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ سبحان اللہ جب مدینہ میں قحط پڑا تو عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے اوپر اچھا کھانا حرام کر لیا، جو کی سخت روٹی کھاتے تھے جو کوئی کھا ہی نہیں سکتا۔ صحابہ فرماتے ہیں امیر المؤمنین آپ کھاتے کیسے؟ ہم تو کھا نہیں سکتے۔ اور کہا میں گھی نہیں کھاؤں گا جب تک کہ میں قحط ختم نہ کراؤں، اور خود جا کے خیموں میں لوگوں کی خبر لیتے تھے کہ بھائی تمہارا کھانا پورا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا۔ تنخواہ اپنی وہ رکھی جو عام دوسرے عمل کرنے والوں کی حکومت کے لوگوں کے برابر تھی۔ تو یہ برابری، یہ جو ہمارے اندر ایک مصیبت آ گئی نا کہ اگر میں لائن دیکھوں تو میں کوئی سورس لگا کے کوئی فون کر کے لائن توڑوا لوں، اگر مجھے پولیس والا روک لے تو میں کوئی سورس لگاؤں اور بولوں اوے تجھے پتہ نہیں ہے میں کون ہوں، بولے پتہ ہے تجھے، ایک بزرگ نے کہا تھا ہمیں پتہ ہے تو کون ہے، اولک نطفۃ، تمہاری ابتدا گندے پانی سے ہوئی ہے، جو جسم پہ لگ جائے وہ برباد تو تمہارا جسم ناپاک ہو جائے، وآخرک جیفۃ، اور تمہاری انتہا، وہ ہم سب کی انتہا وہ ایک مردار بدبودار ہے، ومن بین ذلک تحمل القاذرہ، اور ان سب کے درمیان ہم لوگ اپنے پیٹ میں گند اٹھائے کھڑے۔ میرے عزیز دوستوں، میری بہنوں، یہ ہیں ہم لوگ اور یہ ہماری حقیقت ہے۔ ہم کس منہ سے کسی کے اوپر اپنی برتری جماتے ہیں؟ لائن توڑنا، آگے بڑھنا، نادرہ میں چلے جائیں، پاسپورٹ آفس میں چلے جائیں، بھئی ہم پہلے جائیں گے، ہمیں لائن نہ لگنی پڑے، ہمیں دھوپ میں نہ کھڑا ہونا پڑے، ہماری گاڑی رکے، صاحب کے لیے سارے راستے چھوڑ دیں، ہم رشوت دے کے آگے چلے جائیں، ہم جھوٹ بول کے آگے چلے جائیں۔ یہ تکبر کی بدترین علامت ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے جھکے گا، چھوٹا بنے گا، عام انسانوں کی طرح رہے گا، اللہ اس کو اوپر لے جائے گا۔ ومن تکبر وضعہ اللہ، اور جو تکبر کرے گا اللہ ذلیل کرے گا۔ اس لیے میرے دوستو اللہ نے ذلیل کیا ہوا ہے ہمیں ذلیل کسی حکمران نے نہیں کیا، کسی اسٹیبلشمنٹ نے صرف نہیں کیا، یہ ہماری اپنے اعمال ہیں جو ان لوگوں کی، ان ظالم لوگوں کی شکل میں ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ تو ہم یہ کوشش کریں کہ عام انسان کبھی ذرا سفر کریں نا باہر، اب دبئی چلے جائیں، چلیں جا کے ترکی چلے جائیں، ملیشیا چلے جائیں، یورپ جانے کا موقع ملے، سنگاپور چلے جائیں، جا کے دیکھیں لوگ کیسے رہتے ہیں۔ ہر آدمی لائن میں لگتا ہے، ہر آدمی اپنا کام کرتا ہے، اپنی امتیازی شان نہیں بناتا، کاروبار میں جاتا ہے عام لوگوں کی طرح، دکان میں جاتا ہے لوگ ہٹو بچو نہیں کرتے، اپنا سودا خود خریدتا ہے، بڑا آدمی چھوٹا آدمی گھر میں اپنا کام کرتا ہے، وزیر اعظم بھی گھر میں آ کے اپنا کام کرتا ہے، بیوی کے ساتھ، بیوی گھر میں آ کے اپنے میاں بیوی مل کے کام کرتے ہیں۔ تو اس چیز کو کہ اپنی امتیازی شان بنانا، چاہے وہ کوئی عالم کہلانے والا بنائے، چاہے وہ کوئی بیوروکریٹ بنائے، چاہے میاں صاحب بنائیں، چاہے بٹ صاحب بنائیں، چاہے جج صاحب بنائیں، کسی کے لیے جائز نہیں ہے۔ خاص طور پہ گھر میں آگے تو امتیازی شان نہیں بنانی چاہیے، ورنہ بہت درگت بنتی ہے۔ گھر میں آ کے آپ نہ جج صاحب ہیں، نہ جنرل صاحب ہیں، نہ مفتی صاحب ہیں، نہ مولوی صاحب ہیں، گھر میں آپ عام انسان ہیں، آپ شوہر ہیں، آپ والد ہیں، آپ اسی طرح بن کے رہیں جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بن کے رہتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں یکسانیت کی، اپنے نفس کو مارنے کی، چھوٹا بننے کی، اور عام انسانوں کی طرح رہنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ جب ہم اللہ کے پاس جائیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عزتیں عطا فرمائے جو دنیا میں بعض لوگ لینا چاہتے ہیں اور ان کے ہاتھ نہیں آتی۔ اللہ ہمیں حقیقی عزتیں عطا فرمائے۔ خوش رہیے، مسکراتے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔